लाहौर सिटी के फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, तो ये हमारी खुशकिस्मती है कि ये हमारे दरमियान मौजूद है। और यहाँ भी बहुत सारे लोग वही है बैठे हुए हैं जिनको लोगों को पाकिस्तान से मोहब्बत है। अशरफ खान टाइप दोस्तों की और जो हमारे पार्टी के लोग हैं उनको हम रिसेप्शन इसलिए देते हैं कि वहाँ जाकर वो पाकिस्तान में डेमोक्रेसी के लिए, भुट्टो कास्ट के लिए, आम आदमी के लिए काम करें। यही हमारा एक मकसद है और पाकिस्तान को मजबूत करना है, पाकिस्तान के डेमोक्रेटिक सिस्टम को मजबूत करना है। कि भुट्टो पीपल्स पार्टी से हमारा ताल्लुक इसलिए है कि उन्होंने पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए जान के नजराने पेश किए हैं। मैं चाहता हूँ कि पार्टी मजबूत हो, पार्टी का काम हो। वाशिंगटन के इलाके में, वर्जीनिया में आप कहीं भी जाएंगे आपको पता चलेगा कि पार्टी को मैंने कैसे जिंदा रखा हुआ है। मेरा मकसद पार्टी को सपोर्ट करना था, जिंदा रखना था। वेलकम। मतलब मैं भी लाहौर से हूँ पैदाइश मेरी, और अफिलिएशन जो है पीपल्स पार्टी की, लॉट ऑफ पीपल डोंट नो, 55 years से 1967 when I joined it, पहला मजांगटे पे फीता काटा था हनीफरा में, एक रशीद साहब, कसूरी साहब, I was there। ऑलमोस्ट 40 साल हो गए अमेरिका में, तो मैं तो इतना ज़्यादा नहीं सियासत को जानती, लेकिन बेनज़ीर मेरी फेवरेट थी। और इस जैसी बेनज़ीर जैसी कोई ना पैदा हुई है ना कभी आएगी, जो उन्होंने इतना अच्छा काम किया। ये कहूँगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के अंदर रहकर पाकिस्तान की मजबूर और गरीब कौम आवाम जो थी उनके वो अच्छे साथी थे। आज अगर वो दुनिया में नहीं है तो उनके नवासे जनाब बिलावल भुट्टो साहब जो है इंशाल्लाह वो हमारे लिए मशले राह बनेंगे और इंशाल्लाह हम सब जो है उनके साथ तावन भी करेंगे और उनकी जो कॉन्स्टिट्यूशन है पीपल्स पार्टी का उसके ऊपर चलते हुए इंशाअल्लाह और अजीज पाकिस्तान की सालगिरह के लिए काम। पीपल्स पार्टी हर दल और हर दम हमारे दिल में है और पाकिस्तान में रहने वाली हर पार्टी का हम शुक्रिया अदा करते हैं, खास करके पीपल्स पार्टी का, क्योंकि बचपन से हम इनके साथ चलते हैं और इंशाअल्लाह पाकिस्तान क्रिश्चियन कम्युनिटी और पाकिस्तान क्रिश्चियन एसोसिएशन हमेशा पीपल्स पार्टी के साथ है और अपने दोस्तों के साथ है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को आप राज़ी कर रहे हैं इंशाअल्लाह, तो ये एक ऐसा एहसास है कि इनको पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की तरफ राग़िब करें और इनकी जो इशूज़ है जैसे इनके वोट का राइट है, इलेक्शन लड़ने का, इनकी जायदादें आप बता तो कब्जे हो जाते हैं, तो मैं आपके तवाज़ुन से वो भी गवर्नमेंट तक हूँ कि आप वोट में तो ये कार्य। हम सब जो यहाँ पे बैठे हुए हैं, इससे पहले हम वर्किंग क्लास से तल्लुक़ रखते थे, हमें अपना पासपोर्ट लेने की भी इजाज़त नहीं थी। जो पासपोर्ट वो उसकी दूर अंदेशी थी जुल्फ़कार अली भट्टो शहीद की, जो उसने लोगों को पासपोर्ट उनके घर तक उसकी रसाई दी ताकि ये लोग बैरून मुल्क जाएं, अपनी मेहनत बेचें और पाकिस्तान के अंदर उसका मुआवजा भेजें। आज पाकिस्तान के अंदर जो बजट हर साल पेश किया जाता है, मैं आपको फख्र से ये कह सकता हूं कि उसमें से 50% से ज़्यादा, उस बजट के अंदर से 50% से ज़्यादा हर साल पाकिस्तान के बैरून मुल्क बसने वाले पाकिस्तानी भट्टो साहब के उस मिशन की बदौलत आज पाकिस्तान को रेमिटेंस दे रही है। यहाँ आने के बाद और यहाँ की सियासत को देखने के बाद इस नतीजे पे मैं इस तजज़िये पर पहुँचा हूँ कि सारी दुनिया की दौड़ यहाँ से दिखती है और हमारे लोग और बाकी दुनिया के लोग सब उनके हाथों में टूल्स हैं, जिसको जब चाहा इस्तेमाल किया और किसी की तरफ नहीं किया। तो इसीलिए हम जितनी भी किसी की मजम्मत करें या किसी के खिलाफ बोलें या किसी की हिमायत में बोलें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमारे बस में कुछ नहीं है। मिलजुल कर पाकिस्तान को आगे लेके जाना है और इंशाअल्लाह ताला इस वक्त पाकिस्तान बहुत अच्छे हाथों में है। मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी का एक ट्रैक रैकेट है कि इन्होंने हमेशा पाकिस्तान के इंटरेस्ट को मुकद्दम रखा और आगे भी इंशाअल्लाह ताला ऐसे ही होगा। तो जब 2 दफ़ा टॉपल कर दिया गया एज ए प्राइम मिनिस्टर, नवाज शरीफ साहब को 3 दफ़ा टॉपल कर दिया गया राजा साहब, तो उन्होंने कहा कि ये क्या चक्कर है, ये क्या आपस में हम क्यों रखते हैं, क्या हमें क्या करना चाहिए। तो वहाँ वैसाखी जमहूरियत हुआ, इंग्लैंड में हुआ,
آپ کو پتہ ہی ہے کہ انہوں نے اس کو ایریڈیکیٹ کرنے کی، ایلیمینیٹ کرنے کی وہ کوشش کی، لیکن وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ زرداری صاحب نے اپنے 5 سال کمپلیٹ کیے، اس کے بعد نون لیگ کی حکومت نے اپنے 5 سال کمپلیٹ گو کے اس پہ حکومتیں ہمارے پرائم منسٹر ٹاپل ہوتے رہے، لیکن اسی پارٹی کا دوسرا جو پرائم منسٹر لگا دیا جاتا ہے. یہ ایک خوبصورتی تھی اس سسٹم کی. پیور ایکٹیوسٹ جو میں نے آج تک زندگی میں کام نہیں چھوڑا پارٹی کا. میں لکھتا بھی ہوں، میں کام بھی کرتا ہوں، میں پارٹیاں بھی کرتا ہوں. میرا گھر پارٹی کا اڈا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کا کرنا دیکھیں کہ خدا کی دین دیکھیں کہ خدا نے 2 مرتبہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو میرے گھر پہ ہمیں مہمان نوازی کا موقع دیا. انہوں نے 2 مرتبہ ہمارے گھر آئی ہیں. تو یہ چیزیں کون دیکھے گا؟ ہمارا خان صاحب کے نام تھا تو میں ذرا زیادہ ہی بول رہا ہوں. تو میں انشاءاللہ جورج صاحب سے گزارش کروں گا کہ دوبارہ اس کو سارے کو سیٹ اپ بنایا جائے، جو بھی لوگ ہیں ان کو آگے لایا جائے. ٹھیک ہے، اللہ حافظ. تھینک یو. خوشی کی بات ہے کہ یہاں اپنا شہید ذوالفقار بھٹو کے زمانے سے مجھے اس بات کا موقع ملا کہ میں پیپل پارٹی کو نہ صرف کور کروں بلکہ میں ان خوش نصیبوں میں سے ہوں کہ جنہوں نے وائٹ ہاؤس میں جو ہے ذوالفقار بھٹو کا 1974 کا جو دورہ تھا وہ میں ان کے ساتھ بطور ایک ینگ اخبار نویس کے وہاں موجود تھا. جیسی لیڈیز پیدا ہوئی تھی پاکستان میں نہ ہوگی. وہ جو کام کر گئی ہے اللہ تعالیٰ اس کو کوئی ٹائم دیتا تو شاید یہ جو فنکشن آپ یہاں پہ کر رہے ہیں شاید ادھر کر رہے ہوتے تو ادھر کے پتہ نہیں کتنی کنٹریوں کے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوتے، مگر اللہ نے موقع نہیں دیا. جولائی کا جو دن ہے یہ جو شب خون مارا گیا آپ ہمارے پاکستانی عدلیہ نے اور وہ مانا پھر کہ جی ہمارے سے غلطی ہو، مگر یہ دیکھیں کہ وہ غلطی کا بھگتان ابھی تک ہم کر رہے ہیں. شاید وہ نہ ہوتا، ترتیب تو اللہ تعالیٰ کی ہے، مگر جو ایک اتنا مطلب اچھا انسان دنیا میں آیا اور آیا بھی پاکستان میں اور ہم نے کیا کیا اس کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان میں تو جو لوگ کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کے لیے کام وہ تو آپ کے سامنے ہے، مگر میں ادھر دیکھ کے نا کیونکہ یہ نیو یارک میں میرا دوسرا وزٹ ہے، مگر چودھری صاحب میں دیکھا ہے آپ لوگ بڑی محنت سے یہاں پہ کام کر رہے ہیں اور پارٹی کا پرچم لہرایا ہوا، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ ساری جو گفتگو میں نے سمیٹی ہے اس کا انشاءاللہ تعالیٰ اس کو قیادت تک بھی پہنچاؤں گا. تو یہی کہنا چاہوں گا کہ پارٹی کا پرچم ہمیں جب تک ہماری جان میں جان ہے اس کو لہرا کے رکھنا ہے، چاہے نیو یارک میں بیٹھے ہوں، چاہے ہم پاکستان میں بیٹھے ہوں، چاہے بھی جہاں جہاں ہمارے دوست بیٹھے ہیں. آپ لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ذوالفقار علی بھٹو کے کیس کے متعلق جو فیصلہ دیا وہ پیپلز پارٹی نے اس کو قبول کیا، خندہ پیشانی سے قبول کیا، اور ان کی جو رائے تھی وہ یہ تھی کہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کو ٹرائل کا صحیح حق نہیں دیا گیا. تو میں اس ہاؤس سے درخواست کروں گا کہ ہم گورنمنٹ آف پاکستان سے اپیل کریں کہ وہ ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کو نیشنل ہیرو ڈکلیئر کریں اور سپریم کورٹ کی بلڈنگ کے سامنے ایک بھٹو میموریل بنایا جائے یا بھٹو صاحب کا میوزیم بنایا جائے. Don't forget to like, comment and subscribe.